हेलो फ्रेंड्स, मैं रिमशा हूँ। उस वक्त मेरी उम्र 32 साल थी जब मेरी जिंदगी एक नई उलझन भरी राह पर चल पड़ी। तलाक हुए तकरीबन 11 माह हो चुके थे। शोहर ने कहा था कि इसे अब कोई और पसंद है, बस कोई लंबी वजाहत नहीं, कोई रो धो नहीं। एक दिन कोर्ट गए, कागजात पर दस्तखत किए और मैं वापस माँ बाप के घर आ गई। वही पुराना घर, वही मोहल्ला, वही कमरा जिसमें मैंने बचपन गुजारा था। शादी की तैयारी की थी और अब तलाक के बाद वापस लौट आई थी। हर चीज वही थी, मगर मैं अंदर से टूट चुकी थी। चेहरा सूजा हुआ, आंखें खाली, दिल में एक भारी सा बोझ। अब्बू का एक बहुत पुराना दोस्त था, अनवर अंकल। वो हमारे घर बचपन से आते थे। मेरी पैदाइश पर आए थे, मेरी शादी पर आए थे, अब तलाक के बाद भी आते थे। उनकी बीवी का इंतकाल हुए 14 साल हो चुके थे। बेटा बैरूने मुल्क था, बेटी रावलपिंडी में शादीशुदा। वो अकेले रहते थे, एक छोटे से घर में। शायद इसी तन्हाई ने उन्हें हमारे घर की तरफ बार बार खींचा। तलाक के बाद उनका आना थोड़ा ज्यादा हो गया। कभी कोई फल ले आते, कभी कोई मीठी डिश, कभी बस बैठकर बातें करते। मुझसे पूछते, रमशा बेटी, दिल कैसा है आज? रात को नींद आती है? कुछ करने का जी करता है? मैं जवाब में मुस्कुरा देती, कभी हाँ कह देती, कभी सर हिला देती। मगर अंदर से अच्छा लगता था, कोई है जो मेरी तरफ देख रहा है, कोई मेरी बात सुन रहा है। शोहर ने तो आखिरी 2 साल में मेरी एक भी बात गौर से नहीं सुनी थी। एक शाम वो आए, अबू बाहर गए हुए थे, अम्मा बावर्ची खाने में मसरूफ थी। वो मेरे कमरे में आए, दरवाजा आहिस्ता से बंद कर दिया। रमशा, तुम बहुत उदास लग रही हो। मैंने कंधे झुकाए। बस यूं ही अंकल। वो मेरे बिस्तर के करीब बैठ गए, बहुत करीब। उनकी सांस मेरी गर्दन को छू रही थी। तुम जानती हो ना, तुम अब भी बहुत खूबसूरत हो। वो शख्स अहमक था जो तुम्हें समझ न सका। मैंने कुछ नहीं कहा। दिल में एक अजीब सी हलचल हुई। बरसों बाद किसी ने मेरी तारीफ की थी, ऐसी तारीफ जो औरत के दिल को छू जाती है। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया। उनकी उंगलियां मेरी हथेली पर आहिस्ता आहिस्ता फिर रही थी। मैं सकत गई, मगर हाथ नहीं छुड़ाया। तुम तन्हा हो ना? उन्होंने पूछा। मैंने सर हिलाया, बहुत हल्का सा। मैं भी तन्हा हूँ रिमशा। उनकी आवाज बहुत नरम थी। हम दोनों एक दूसरे का सहारा बन सकते हैं। कोई बात नहीं, कोई दुनिया की परवाह नहीं, बस हम दोनों। मैंने नजर झुका ली। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। एक तरफ डर था, एक तरफ एक अजीब सी कशिश। एक ऐसी कशिश जो बरसों से दबी हुई थी। उस दिन के बाद चीजें बदलने लगी। रात के वक्त जब घर सन्नाटे में डूब जाता, वो फोन करते, जाग रही हो रिमशा? मैं हाँ कह देती। फिर वो चुपके से आ जाते कमरे में, रोशनी मद्धम कर देते। शुरू में सिर्फ बातें होती, लंबी गहरी बातें। मेरी शादी के दुख, उनकी तन्हाई, जिंदगी की बेरुखी। फिर आहिस्ता आहिस्ता हाथ पकड़ना शुरू हुआ। कंधे पर हाथ रखना, बालों में उंगलियां फेरना, गर्दन पर हल्का सा बोसा। मुझे अच्छा लगता था, बहुत अच्छा लगता था। एक औरत को छुए जाने का एहसास, उसकी गर्मी, उसकी सांस बरसों बाद मिला था। मैं जानती थी कि ये गलत है, बहुत गलत है। वो मेरे अब्बू का दोस्त है, मेरे लिए बाप की उम्र का है। मगर उस वक्त ये सब बातें दिमाग से बाहर हो जाती थी। सिर्फ वो एहसास रह जाता था, सुकून का, चाहत का, जिंदा होने का। एक रात वो ज्यादा करीब आ गए। उनके होंठ मेरे होंठों पर रहे। मैंने आंखें बंद कर ली, मज़ाहमत नहीं की, ना चाहती थी। उस रात हमने एक दूसरे को मुकम्मल तौर पर महसूस किया। जिस्म से जिस्म मिला, दिल से दिल। मैंने सोचा था कि शायद मुझे शदीद गुनाह का एहसास होगा, मगर उस लम्हे में बस एक गहरा सुकून था, जैसे बरसों की प्यास बुझ गई हो, जैसे कोई खला पुर हो गया हो। सुबह उठकर आईने में खुद को देखा, चेहरा सुर्ख था, आंखें चमक रही थी, मगर दिल के अंदर एक छोटी सी आवाज बोल रही थी, ये गलत है रमशा, ये गुनाह है, ये तुम्हारी इज्जत है जो दांव पर लगी है। मगर मैंने उस आवाज को दबा दिया। मैंने खुद से कहा, बस एक बार, बस थोड़ी सी मोहब्बत, बस थोड़ा सा सुकून। ये सिलसिला कई महीने चलता रहा, हर हफ्ते 2-3 बार, कभी हमारे घर, कभी उनके घर। रात के सन्नाटे में वो बहुत नरमी से पेश आते, मुझे चाहते थे, बहुत सी बातें कहते थे जो मेरा दिल जीत लेती थी। तुम मेरी जिंदगी हो रमशा, तुम्हारे बगैर मैं मर जाऊंगा। मैं तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। हम दोनों मिलकर एक नई जिंदगी शुरू कर सकते हैं। मैं उनकी बातों पर यकीन करने लगी। मैंने सोचा शायद ये मोहब्बत है, शायद अल्लाह ने हमें एक दूसरे के लिए बनाया हो, शायद ये किस्मत का लिखा हो। मगर हकीकत कुछ और थी। एक दिन अम्मा ने देख लिया, मैं अनवर अंकल के साथ कमरे में थी, दरवाजा खुला था। अम्मा अंदर आईं, हम दोनों अलग हुए।
مگر ان کی آنکھوں میں سب کچھ واضح تھا۔ رات کو اماں روئیں، بہت روئیں۔ رمشا، یہ کیا کر رہی ہو بیٹی؟ وہ تمہارے ابو کا دوست ہے، تمہارا باپ تمہیں بیٹے کی طرح سمجھتا ہے، تم یہ سب کیسے کر سکتی ہو؟ اللہ سے نہیں ڈرتی؟ میں نے سر جھکا لیا، آنسو بہہ رہے تھے۔ اماں، میں تنہا تھی، مجھے لگا کوئی ہے جو مجھے چاہتا ہے، مجھے لگا یہ محبت ہے۔ اماں نے سر پکڑ لیا، یہ محبت نہیں ہے بیٹی، یہ کمزوری ہے، یہ گناہ ہے، یہ تمہاری زندگی تباہ کر دے گا۔ اس رات میں بہت روئی، دل بہت بوجھل تھا، شرمندگی سے جسم کانپ رہا تھا۔ اگلے دن انور انکل آئے، اماں نے ان سے بات کی، انہوں نے سب کچھ انکار کر دیا۔ رمشا نے مجھے بلایا تھا، میں نے بس تسلی دی، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، میں چپ رہی۔ میں جانتی تھی کہ میں نے بھی ہاں کہا تھا، میں نے بھی اجازت دی تھی، مگر میں نے کچھ نہ کہا، چپ رہی۔ اس کے بعد وہ بہت کم آنے لگے، فون بھی بند رہتا، پیغام بھی نہیں کرتے تھے۔ میں اکیلی رہ گئی، تنہائی اب پہلے سے بھی زیادہ بھاری تھی، مگر اب گناہ کا احساس بھی ساتھ تھا، خود سے نفرت بھی، اپنے آپ کو دیکھنے سے ڈر بھی لگتا تھا۔ کچھ مہینوں بعد میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے خود کو بچانا ہے۔ میں نے نوکری شروع کی، ایک چھوٹی سی پرائیویٹ اسکول میں پڑھانے لگی۔ بچوں کے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگتا تھا، ان کی ہنسی، ان کی معصومیت، ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں، مجھے لگتا تھا کہ شاید میں بھی دوبارہ زندہ ہو سکتی ہوں۔ ایک دن ایک ساتھی خاتون سے گہری بات ہوئی، وہ بھی طلاق یافتہ تھی۔ انہوں نے کہا، رمشا، جو ہوا سو ہوا، ہم سب غلطیاں کرتے ہیں، مگر اہم یہ ہے کہ تم اس غلطی کو اپنی پوری زندگی پر حاوی نہ ہونے دو۔ تم نے غلطی کی، مگر تم خود غلطی نہیں ہو، تم ایک انسان ہو، تمہیں دوبارہ اٹھنے کا حق ہے۔ میں رو پڑی، پہلی بار کسی نے مجھے یہ محسوس کرایا کہ میں مکمل طور پر بری نہیں ہوں۔ آہستہ آہستہ میں نے اپنے آپ کو سنبھالنا شروع کیا، لوگوں سے ملنا شروع کیا، دوست بنائے، خود کو مصروف رکھا، کبھی کبھار دعا مانگتی، کبھی رات کو روتی، مگر اب روتی ہوئی بھی خود سے بات کرتی۔ ٹھیک ہے رمشا، تو گر گئی تھی، مگر اب اٹھ رہی ہے، یہ بھی گزر جائے گا۔ آج میری عمر 35 سال ہے، وہ سب کچھ اب ایک دھندلا سا ماضی لگتا ہے۔ کبھی کبھار یاد آ جاتا ہے تو سینہ بھاری ہو جاتا ہے، آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، مگر اب میں خود کو سزا دینا چھوڑ چکی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ وہ محبت نہیں تھی، وہ تنہائی تھی، وہ کمزوری تھی، وہ غلط وقت پر ملنے والی غلط توجہ تھی۔ سب سے بڑی بات، میں اب خود سے لڑنا چھوڑ چکی ہوں، میں نے خود کو معاف کرنے کی کوشش شروع کر دی ہے، اور یہ سب سے مشکل مگر سب سے اہم جنگ ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میرے چینل اردو باکس کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ شکریہ۔